अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू अनदर वीडियो। सबसे पहले सॉरी, माफ़ कीजिएगा, इतने दिनों से हम गायब थे, हमारे पेपर हो गए थे। प्री 9th में आ गए हो ना। अब अगले अगले साल तो बोर्ड के पेपर में भी पीरियड्स होने हैं ना, तो पेपर हो रहे थे। उसके अलावा भी यार थोड़े सिस्टम विस्टम मेरे रोला कर गए थे। मेरा PCNS की हार्ड डिस्क उड़ गई थी, तो वो बस कुछ शुगर मिला था ये सेट करवाने के लिए ले गए हुए थे। ग्राफिक कार्ड जवाब दे गया, तो अब हमें टाइम मिला तो हम कह रहे हैं चैनल पे वीडियो डालेंगे। लोग इतने दिनों से इंतज़ार करें, उन्हें कंटेंट नहीं मिला। उन्होंने सीखना है एडोब इलस्ट्रेटर किस तरह चलाते हैं, उसके अंदर किस तरह चीज़ें डिज़ाइन करते हैं, अर्निंग किस तरह करते हैं, फिर गिग्स कैसे बनाते हैं। और यार ये ऐसे मैंने हज़ारों काम किए हैं, ये मैं तुम लोगों को सब कुछ सिखाऊंगा। तो आज की वीडियो डिफरेंट है, क्योंकि मैंने कहा था मैं हर हर दो या तीन वीडियोस के बाद एक एडोब इलस्ट्रेटर की प्रैक्टिकल वीडियो लाऊंगा, जिसके अंदर मैं कुछ ना कुछ चीज़ आप लोगों को डिज़ाइन करना सिखाऊंगा। जब पिछली वीडियोस में मैं आप लोगों को इलिस्ट्रेटर के टूल्स खाए थे, सिलेक्शन टूल एंड डायरेक्ट सिलेक्शन टूल, तो आज हम उन्हीं टूल्स की मदद से वो बनाएंगे बिजनेस कार्ड। वो क्या बिजनेस कार्ड बनाएंगे। तो चलते हैं अपनी कंप्यूटर की स्क्रीन पर। तो अभी हूँ मैं अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पर, और यहाँ पर हमने क्या करना है वो मैं आपको सीन सारा बता दूँ। अभी जैसे मैं बनाऊँगा एक सिंपल सा फैमिली ट्री कह रहा हूँ यार। देखो मैं कसम से बगैर स्क्रिप्ट किए जब वीडियो बनाता हूँ तब मुझसे इसी तरह होता है यार, ये मैं काट दूँगा। लेकिन अभी हम क्या बनाएंगे, जैसा मैंने पहले कहा कि बिजनेस कार्ड हम बनाएंगे, खूबसूरत सा बनाएंगे, सिंपल सा, ना ज़्यादा बड़ा होगा ना ज़्यादा हाली होगा, सिंपल सा बिजनेस कार्ड होगा, हम वो बनाएंगे। लेकिन एक बिजनेस कार्ड बनाने से पहले उसके अंदर उसका साइज़ क्या होता है, मतलब अब आपने इस एग्जाम्पल ये एक पेज है A4 है, इसका कुछ साइज़ है ना, तब उस पे बना है, पेज के साइज़ है इसका। अब बिजनेस कार्ड का क्या साइज़ होता है वो मुझे अभी खुद नहीं याद आ रहा, तो मैं गूगल पे लिखूंगा जाके नॉर्मल ब्राउज़र पे, बिजनेस कार्ड साइज़। बस बिजनेस कार्ड का साइज़ है 3.5 बाई 2 इंचज़। यहाँ पर इलस्ट्रेटर में आ जाते हैं, यहाँ पर हम न्यू फाइल, और ऊपर लिखेंगे, मेरा कैमरा फोकस नहीं कर रहा है, यहाँ पर आप खुल रही है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे 3.5। ओ देख लो यार, बगैर ग्राफिक कार्ड कंप्यूटर मेरा रोला कर गया। 3.5 और 2, 3.5 और 2। एक और जो चीज़ मैं आपको कहूँगा वो आपने रखनी है ब्लीड। अब ब्लीड क्यों रखनी है, ब्लीड आपने इसलिए रखनी है, ब्लीड होता है कटर में कितना हिस्सा कटेगा। अब ये एक पेज है ना, हो सकता है ये इतना हिस्सा थोड़ा बाहर प्रिंट होया हो, लेकिन कटर में थोड़ा इतना अंदर से कट गया हो, तो हम यहाँ पर लिख दूंगा 0.125, और इधर लिंक वाले ऑप्शन को ऑन कर देंगे, लिंक टाइप जो बना हुआ है इस बस क्लिक कर देंगे है। अब मैं क्रिएट आर्टबोर्ड पे क्लिक कर दूंगा। पता है मैं बहुत तेज बोल रहा हूँ, मुझे लगता है आप लोगों को समझ नहीं आ रही, थोड़ा आस्ता बोलता हूँ। अब जैसे मैंने क्रिएट किया तो मेरा इलस्ट्रेटर नोट सपोर्टिंग में चला गया। अब वो है फिर से सेट हो गया, लेकिन अब मैं आप लोगों को बताता हूँ मैं क्या करूँगा। सबसे पहले हम एक बनाएंगे, इसके ऊपर स्क्वायर रेक्टेंगल जो भी कहें, एक मतलब शेप बना लेंगे। इसके आउटलाइन बंद कर देंगे, बैकग्राउंड हम इसका ब्लैक ही रखेंगे, फुल ब्लैक। तुम लोग कहोगे वहाँ का यूं होके देख रहे हैं, तो वहाँ पर मैंने लगाया हुआ है डबल मॉनिटर कनेक्ट किए मैं, तो मैं देख रहा हूँ स्क्रीन रिकॉर्ड हो रही है कि नहीं हो रही। अब वो हो गया। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, अब यहाँ पर कंपनी का नाम है सिरात, SIRAAT। तुम लोगों को दिख रहा तो होगा नहीं, मुझे भी नहीं दिख रहा, क्योंकि हम लोगों ने बैकग्राउंड कह रहा हूँ टेक्स्ट का कलर ही नहीं सिलेक्ट किया। ये हाँ ये सही है। फ़ॉन्ट रखेंगे बोल्ड अच्छा लगेगा यार, फर्स्ट हेडिंग हमेशा बोल्ड होनी चाहिए, खूबसूरत लगती है। यार पॉपिंस नहीं है क्या मेरे सिस्टम में, हाँ पॉपिंस तो है, कोई नहीं, तो हम पॉपिंस पे सबसे पहले इंस्टॉल करेंगे। गूगल पे जाएंगे, यहाँ पर लिखेंगे पॉपिंस POOPINS पॉपिंस फ़ॉन्ट डाउनलोड। कोई पेड प्रमोशन नहीं है, पता लगे तुम लोग को ये पेड प्रमोशन कर रहा है, पेड प्रमोशन नहीं है, ये फ़ॉन्ट अच्छा है इसलिए मैं ये फ़ॉन्ट यूज़ करता हूँ। ये वाला फ़ॉन्ट अब हम लोग डाउनलोड कर लेंगे। ये डाउनलोड हो गया, खुल गया। अब विजार्ड कर लेते हैं हम इसको, यहाँ पर जाएंगे, सारे फ़ोन्स रखेंगे, इंस्टॉल फॉर ऑल यूज़र पे क्लिक कर देंगे। 17 आउट ऑफ 18 और 18 आउट ऑफ 18, मतलब सारे फ़ोन्स इंस्टॉल हो गए। अब ठीक है, अब यहाँ पर मैं जाऊँगा वापस इलस्ट्रेटर पे, यहाँ पर लिखूँगा पॉपिंस, ये देखो। अब यहाँ पर पॉपिंस बोल्ड, ये देखो कितना अच्छा खूबसूरत फ़ॉन्ट है ये। यहाँ पर मैं कंपनी का हमारा नाम होगा सिरात, DESIGN, सिराट डिज़ाइन। ये वाला हिस्सा वाइट में कर देते हैं, सिराट डिज़ाइन। और अभी से खूबसूरत करने के लिए ऐसा करते हैं, नीचे एक लाइन डिंगी हो गई यार, लाइन डिंगी यार टेढ़ी हो गई है, समझो थोड़े पंजाबी टाइप बंदे, लाइन टेढ़ी हो गई है।
اب نیچے اس لائن کو تھوڑا سا بس اس سائز بنانے دیں یا پھر اس کا کلر چینج کریں. سائز 1 PT صحیح ہے. 1 پوائنٹ سائز یہاں سے آپ چینج کر سکتے ہیں. ابھی تک میں نے سکھایا تو نہیں ہے یا آپ لوگوں کو اسٹروکس والا سین, لیکن میں بتا دوں سائز یہاں سے موٹا پتلا کر سکتے ہیں اس لمبی سی لائن کا اسٹروک. اسے بیسکلی اسٹروک کہتے ہیں. سراٹ ڈیزائن ٹھیک ہے. اب سٹارٹ کر سکتے ہیں. ڈیزائن کو اٹھا کے ادھر کر دیتے ہیں, سوری اس لائن کو, بس ٹھیک ہو گیا. اسے ادھر کر دیا. اب جس طرح کہ اب میرے پاس میرے دراز میں کافی سارے پڑے ہوئے ہیں بزنس کارڈ. اگر میں آپ لوگوں کو ایک بزنس کارڈ دکھا دوں تو مجھے اس طرح اس کے ہاتھ رکھنا پڑے گا. یہ دیکھیں کچھ دکھ رہا تو ہے, کوئی نہیں ہے. ابھی تو میں اس کی ایگزامپل نہیں دے سکتا. یہ دیکھیں اب بزنس کارڈ کے نا میں ایگزامپل دیتا ہوں. یہاں پر ادھر سب سے پہلے کمپنی کا نام آتا ہے, نیچے آتا ہے اس کا اس کا یوزر نیم یا پھر فون نمبر آ گیا, ای میل آ گئی, ان کی ویب سائٹ اگر ہے وہ آ گئی, اور اس کے بعد اس کی لوکیشن آ گئی, اور یہاں پر اس والے سے میں اس کا لوگو آ گیا. میں کر کے دکھاتا ہوں اب یہ چیز. اب یہاں پر ہم نے یہ کر لیا. اس کے بعد کیا کریں گے؟ اب اس کے بعد میرے پاس کوئی لوگو نہیں ہے تو میں ایک نارمل سا ریکٹینگل بناتا ہوں. اسے گول اس طرح کر دیتا ہوں اور اسے تھوڑا سا رائٹ سائڈ پہ کر دیتا ہوں. اس کی اسٹروک بڑھا دیتے ہیں. کنٹرول C کرتے ہیں. اب اسے اب ایڈٹ میں جاتے ہیں. یہاں سے ڈائریکٹ کاپی مارو, پیسٹ ان پلیس. اسے تھوڑا چھوٹا کر دو. اب اس کا کلر چینج کر کے ہم فل اورنج کرتے ہیں. واہ. اب اس کے اندر ہم لکھیں گے ایس. بھائی ہم اپنا نام لکھیں گے. میں نے ایس لکھ دیا لیکن ابھی تک میں نے اس کا کلر چینج کیا. تصویر شو نہیں کر رہا. بولڈ سے ہم اس دفعہ اسٹائل تھوڑا چینج مارتے ہیں. ہم رکھیں گے اٹیلک ایس. یہ دیکھو یہاں اب یہ میرے کہنے سے مراد یہ دیکھو ایس, اور اس کے بعد ہمارا یہ یوسی ہے. یہ تو ہماری آؤٹ آف سلیبس ویڈیو اب تھوڑی جا رہی ہے لیکن ہم اسے اگنور مارتے ہیں. اب ہم نے اگلا کیا کام کرنا ہے؟ اب اگلا کام کرنا ہے کہ ہم نے جو بھی اگر ہمارا کوئی سا آؤٹ آف ہے نا, بریڈ سے باہر ہے, مطلب یہ ابھی ہمارا 8 بورڈ اتنا ہے اور وہ تھوڑا سا بریڈ سے باہر جا رہا تھا ہمارے اس کا, تو میں نے اسے سیٹ کر کے اندر کر دیا. 8 بورڈ کے اندر ریڈ لائن بیک گراؤنڈ ہے. اوہ سوری, معاف کیجیے گا, ہمارا کیمرہ الٹا ہو گیا تھا بھائی. سین ہو گیا ہے تھوڑا خراب, لیکن آپ نے اس کی ٹینشن نہیں لینی. اب میں نے اس طرح سے سیٹ کر دیا. یہاں پر ہمارا لوگو آ گیا کمپنی کا. اتنا بڑا تو نہیں ہوتا ہے, ہم اسے چھوٹا کر لیں گے. اب یہاں پر ہم نے کیا کرنا ہے؟ یہاں پر اب ہم لگائیں گے. اگلا کام کیا کریں گے؟ اب آئیکنس لیں گے. آئیکنس کہاں سے لیں گے؟ آئیکن لانے کے لیے ہم یہاں پر جائیں گے. یہاں پر لکھیں گے فون آئیکن. فلیٹ آئیکن بھی کون تھا؟ ہاں فلیٹ آئیکن تھا. فیو آئیکن نام کی ویب سائٹ ہوتی ہے, لیکن وہ مجھے اتنی اچھی لگتی ہے. فلیٹ آئیکن زیادہ اچھا ہے کیونکہ ان کا فلپ پک کے ساتھ کوئی تعلق بھی ہے, تو یہ اچھی تصویریں ان کی ہوتی ہیں زیادہ. اب ہے یہ بلیک والا آئیکن یہاں لے آئیں گے. اس سے بلیک والا یہ مجھے یہ والا فون کا آئیکن اچھا لگا یہ, بلکہ اس سے بہترین تھوڑا ریسرچ کر لیتے ہیں. یہ ایسی چیز تم لوگ ڈھونڈو جو تمہاری چیز کے اوپر سوٹ کرتی ہے. اب یہ ہم نے کلک تو کر دیا لیکن ہمارا انٹرنیٹ اس ٹائم گھاس چڑھنے گیا ہوا ہے. یہ بھی کھل جا یار, بہن کے بھائی کھل گیا. دیکھ لو یار, یہ جو دعا دے رہے ہیں نا قسم سے دل سے تھینک یو جنہوں نے سبسکرائب کیے. دیکھو ان کی دعاؤں سے کھلے. چلو اب ہم باقی سب کو اسکپ مارتے ہیں. اسے بٹا دو یار. اب یہ اچھا یار, مجھے تم لوگ کمنٹ میں ایک بات بتاؤں, یہ شگل میلے والا سٹائل ہے, یہ میں شگل میلے میں تم لوگ کو چیزیں سکھاتا ہوں, یہ زیادہ اچھا ہے یا پھر یہ سیریس ہو کے سکھایا کروں؟ مطلب یہ کرنا ہے وہ کرنا ہے, غصے نہیں, مطلب ایک طرح سے سیریس ہو کے, بہت زیادہ سیریس ہو کے. لیکن مجھے لگتا ہے شگل میلے میں سکھانا زیادہ اچھا ہوتا ہے. اب یہ میں نے اسے کیا کیا تھا, میں نے باتوں میں لگا, میں نے آپ لوگوں کو بتایا نہیں. ہم تصویر لائے, اسے امیج ٹریس پہ گئے, یہاں پر گئے 16 کلرس پہ گئے, اس کے بعد ایکسپینڈ مارا, باہر والا حصہ یہ سارا سب کچھ وائٹ کر دو بس. یہ دیکھو تھوڑا ایڈیٹیبل کیا نا, سمجھا کرو نا. اسے یہاں پر لے آتے ہیں, اسے تھوڑا سا نیچے لاتے ہیں ادھر. یہاں پر آپ لوگوں کے ادھر ٹیگ لائن آ جائے گی, مطلب جس بارے میں لرن اینڈ یا کی بورڈ کا بٹن ہی غائب ہو گیا ہے. اینڈ لرن اینڈ یہ میری ٹیگ لائن ہے. اسے تھوڑا چھوٹا کرتے ہیں ہم یار, اتنی بڑی ٹیگ لائن تھوڑی نہ ہوتی ہے, اسے تھوڑا چھوٹا مارنا پڑے گا. اسے ماریں گے ہم لائٹ اٹیلک
लर्न एंड अर्न, ठीक हो गया, ये यहाँ पर रख दिया। अब इसी को नीचे ले आते हैं। अच्छा याद रखना मैंने फ़ोन पॉपिंग्स लगाया है, वैसे काफ़ी सारे यूट्यूब पीछे गाने लगाते थे टुंग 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 टुंग, तो समझ नहीं आती यार मैंने कौन सा फ़ोन लगाया कौन सा नहीं लगाया, या वो इस तरह एक्सप्लेन नहीं करते। मैंने फ़ोन लगाया पॉपिंग्स, या तुम लोग जाना इसे डाउनलोड कर लेना, मैंने डाउनलोड करने का तरीका भी सिखा दिया। अब यहाँ पर आप लोगों ने लिखना है फ़ोन नंबर +92 आगे जो आपका फ़ोन नंबर है वही लिख देते हैं, क्योंकि हम पाकिस्तान में 92 यूज़ करता हूँ, लेकिन अभी हम इंटरनेशनल काम के लिए यूट्यूब में अपना नंबर आप लीक नहीं करना चाहता, इसलिए मैं यहाँ पर लिखूँगा ये सिस्टम मेरा फिर गड़बड़ करके यहाँ पर मैं लिखूँगा 1 2 3 4 5 6 यार / नहीं जा रही, से ऐसा करते हैं हम काट देते हैं। यहाँ पर नया इंपोर्ट करते हैं, यहाँ पर हम लिखेंगे 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 यहाँ पर लिखते हैं, और यहाँ पर हम इसे ले आते हैं 1 2 3 4 5 6। अब ये सही है 1 2 3 4 5 6। अब इसकी हम एक कॉपी मारते हैं, इसका आइकन हमें मिलेगा इसी वेबसाइट से, वापस यहाँ पर जाके हम आइकन ढूंढते हैं। अगला हम लोकेशन का आइकन निकाल लेते हैं, लोकेशन का आइकन यहाँ से अब निकलेगा, ये वाला आइकन मुझे बेटर लग रहा है, ये वाला हम सेलेक्ट कर लेते हैं। अब तुम लोग कहोगे फिर अपनी 90 डिग्री मुंडी घुमा के देख रहे, तो मैं इसलिए घुमा रहा हूँ, मैं चेक कर रहा हूँ कि मेरी रिकॉर्डिंग चल रही है कि नहीं चल रही। मैं तो बार बार चेक करता हूँ, क्योंकि कई दफ़ा मेरी इस तरह होता है सीन कि रिकॉर्डिंग हो रही होती है तब भी इस तरह, मतलब रिकॉर्डिंग हो रही होती है आवाज़ जा रही होती है, कभी आवाज़ आ रही होती है रिकॉर्डिंग नहीं हो रही होती। तो समझा करो यार, जब ग्राफिक कार्ड नहीं होता है तो कंप्यूटर माफिया मांगता है। अब हम आगे करते हैं, कार सेलेक्ट कर लेते हैं। लोगों ने कैप्चा दे दिया, ये नोट रिपोर्ट पता है यार, तुम लोगों को दिख रहा है मैं रोबोट नहीं, मैं इंसान हूँ, मैं AI हूँ, मैं वाकई में AI हूँ। चले शुगर मेला हो गया, यहाँ पर आ गया इसकी लोगो की, आ गया ये लोकेशन का लोगो, आइकन लोगो जो आप कहना चाहिए कर सकते हैं। इसे हम हटा देते हैं, इसे क्या बोला। अब इसे यहाँ पर ये इसका कलर हम वाइट रखते हैं, यहाँ पर इसका आइकन वाइट रखते हैं, और इसे थोड़ा नीचे लाता हूँ। अब यहाँ पर मैं लिखता हूँ रावलपिंडी। अच्छा यार मैं तुम लोगों को बताता हूँ ना, हम यहाँ पर लिखेंगे फेक UK एड्रेस, फेक लिखो चाहे लिखो, अरे डमी एड्रेस, ये डमी एड्रेस एंड डायरेक्शन, यहाँ पर हमने जाना है। अब ये यहाँ पर ये आ गया छोटा सा एड्रेस बना हुआ, यही अक्षय नगर, पता नहीं कौन सी नगर, पता लगे मैं किसी घर तुम लोगों को पहुँचा दूँ। है कि पागल तो नहीं होगा जो अपनी इधर इस तरह वेबसाइट पे लगाएगा एड्रेस अपना ओरिजिनल। इसका साइज़ थोड़ा अच्छा, हमने क्या देखना, हमने देखना होता है 100 पे कैसा लग रहा है, 100 पे विजिबल है कि नहीं। 100 पे अभी थोड़ा सा, इसका फ़ॉन्ट साइज़ क्या है 7, इसका है 9, चल भाई तू भी 7 हो, मतलब सबको बराबर रखना है ना, बराबर किया ऐसे यहाँ से। अच्छा हम रूलर अब ले आते हैं ताकि हम सारी लाइन सब कुछ बराबर कर सकें, सब कुछ हमने अब बराबर करना है यहाँ पर, और इसे यहाँ पर हमने खींच के ये वाली लाइन पे ले आनी है, ये हो गया। और उसके बाद हमने अगला हमारा कौन सा आइकन होगा, अगला होगा हमारा वेबसाइट का आइकन। अब अगला हमारा वेबसाइट का आइकन होगा, वेबसाइट का आइकन यहाँ पर लगा लेते हैं, यहाँ पर जाते हैं डाउनलोड मार लेते हैं यहाँ से PNG, हमारा फॉर्मेट ही भाई PNG है, PNG में लाएंगे, PNG में लाए, ये हमारा आ गया, मैं ट्रेस मारा 16 कलर्स मारा, ये थोड़ा फिर कंप्यूटर पर गया है ग्राफिक कार्ड के ना, माफिया मांगता है, कहता है ग्राफिक डिजाइनिंग मेरे पास की काम नहीं है। क्वाडो P600 की मैंने धज्जियाँ उड़ा दी, मैंने कहा RDR2 हम खेलेंगे, वो भी 2 GB वाले ग्राफिक कार्ड में, उसकी धज्जियाँ उड़ी है। अब ये अगला हम आइकन यहाँ पर ले आते हैं, अब यहाँ पर आएगी वेबसाइट, यहाँ पर www.sirat, यार अब मेरी वेबसाइट क्या, मैं वेबसाइट भी तुम लोगों को दिखाता हूँ, गूगल पे बस तुम लोगों को जाना है, यहाँ पर लिखना है सिरात डिज़ाइन, सिरात डिज़ाइन लिखा, ये आ गया, देखो भाई देख लो, फिर इतना पहुँचा हुआ बंदा हूँ, सबसे ऊपर आता हूँ। ये मेरी वेबसाइट है, इससे कर लेंगे, यहाँ से कॉपी कर लिए, यहाँ पर जाकर पेस्ट मार देंगे .com, हो HTTPS हटा देंगे, उसके बजाय पीछे www.7 से 6 पे नहीं, बराबर रखेंगे सबका, 7 से 6 से 6 से 7। दिस डोंट लुक, फिर अच्छा हमें अच्छी लुक बनानी होती है, लुक्स मैटर करती है ना, तो समझा करें। अब ये हो गया, लोकेशन हो गई, फ़ोन नंबर हो गया, ये हो गया।
مین چیز ہم بھول ہی گئے تھے. مین چیز ہوتی ہے ہماری ای میل کا آئکن ہمارا مین ہے. اب ہم یہاں پر لکھیں گے ای میل کا ہم آئکن لے آتے ہیں. یہ دیز آئکن لک گڈ. ہے 16 کلرز ہم رکھ لیتے ہیں یہاں سے. پھر سے یار یہ چیز میں تم لوگ کروا رہا ہوں، سے یہ ہوگا نا امیج ٹریس تم لوگ سیکھ جاؤ گے. پھر اسے فوٹو شاپ میں جاؤ، ڈائریکٹ لے جاؤ، وہاں پہ جا کے کلر چینج ہو جاتے ہیں. لیکن ابھی فوٹو شاپ کا ہم نے شروع نہیں کی کورس، وہ بھی انشاءاللہ بہت جلدی کر دیں گے شروع. میں اس طرح بہت جلدی سے کل کرا دوں گا، لیکن ہے وہ بھی جلدی ہی سٹارٹ کر دیں گے. اب یہ نیچے ہماری ویسے ای میل ویب سائٹ سب سے اینڈ میں آتی ہے. ویب سائٹ کو اٹھا کے نیچے کاٹ دیتے ہیں، بس یہاں پر رکھ دیتے ہیں. اور ای میل کو ہم اوپر لے جاتے ہیں، یہ والی لائن نیچے لاتے ہیں. ای میل ہے میری sirardesigns@gmail.com. یہ میری بزنس ای میل ہے. مجھ سے کوئی رابطہ شابطہ کرنا چاہیے، اس پہ کر سکتے ہیں. کسی نے پیڈ پروموشن کروانی ہو، کوئی آئے اس سے مجھے کوئی لون مس کہہ دے، میں اسٹارلنگ کی سیٹلائٹ کی پروموشن کرا دوں، اسی ای میل پہ کرے گا، ٹھیک ہے نا. تو یہ ویسے ایسی کہہ رہے ہیں میری اوریجنل ای میل ہے فار بزنس اسٹریٹجسٹ، سمجھا کرو بزنس کے کام کے لیے. اور یہاں پر نا میرا فون نمبر تھا یہ ہے. اور اب دیکھو اب یہ ہمارا فرنٹ پیج بن کے ریڈی ہے. دیکھو میں نے کہا تھا نا ہم اتنا پیارا بنائیں گے، نا ہم اتنا بڑا بنائیں گے. لکس میٹر کرتی ہے تو ہم نے نارمل بنایا ہے. اب میری مانو تو اوپر تھوڑی اور جگہ سے تھوڑا سا اور اوپر لے جاتے ہیں. اب یہ ایک اور ہم نے آرٹ بورڈ بنایا ہے، اس طرح کریٹ کرنا ہے. اگر تم لوگوں کا اسٹیٹس 2026 ہے تو یہاں پر ایک پلس کا آئکن بن آئے گا، اس پہ کلک کرو گے تو بن جائے گا. نہیں بنتا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، اسے پکڑ کے ڈرائیو کر ڈراپ کر لو. لیکن جو لوکل آبجیکٹ ہوں گے وہ موو نہیں کریں گے، مطلب لوکل آبجیکٹ ہے. اس طرح میں نے ابھی دوبارہ بنا تو لیا ہے. اب ہم اس کی بنائیں گے بیک سائڈ. بیک سائڈ پہ کیا ہوگا، بیک سائڈ پہ صرف ہم اسے رکھیں گے اس طرح کر کے فل بلیک بیک گراؤنڈ میں. اور فل بلیک بیک گراؤنڈ جو مطلب ہمارا فرسٹ پیج جو تھا اس کا بزنس کارڈ کا، اس کا جو بیک گراؤنڈ تھا وہ بھی اینڈ والے پیج کا ہونا ہے، سیکنڈ والے پیج کا. اب اس کو دوسری ہم نے لائن بار کھینچ کے لگانی ہے، ہم نے بار لگانی ہے. ہم یہ ہوگی. اب اس کے بعد یہ چیز لے آؤ کھینچ کے یار، یہاں پر اسے رینج میں جانا ہے، اسے برنگ ٹو فرنٹ لانا ہے. برنگ ٹو فرنٹ لائیں گے اور اس کے بعد یہاں پر مانیں گے، یہاں پر رائٹ کر دیں گے، ٹھیک ہے. اسے رائٹ کر دیں گے اور اس کے بعد یہاں پر ڈائریکٹ ہم اس کا بیک گراؤنڈ کاٹتے ہیں، اسے کاٹ دیتے ہیں. یار میرا پی سی آٹو ریسٹارٹ کر گیا تھا جس وجہ سے میری ریکارڈنگ بیچ میں رک گئی، اس لیے میں او بی ایس یوز کرتا ہوں. جتنی ریکارڈنگ ہوئی بھی تھی وہ سیو ہوگی. اور اب اس کا پارٹ 2 میں لاؤں گا جلدی ہی، مطلب آ جائے گا تقریباً ڈیڑھ گھنٹے تک، زیادہ کہہ دیا. ابھی تم لوگ یہ دیکھو نا، بس تم لوگوں نے یہ کام کرنا، رات کو سونا ہے، صبح اٹھنا ہے، پھر تم لوگ دیکھنا اس کا اگلا پارٹ بھی آ جائے گا، ٹھیک ہے نا. ملتے ہیں اگلی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.